अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, ख्वाजा आसिफ असम्बली में जब भी बात करते हैं मुखालफिन को आड़े हाथों लेते हैं। उनकी अक्सर इस तरह की तकरीरें होती हैं, लेकिन किसी ने आज तक उनको सुथरा जवाब नहीं दिया। और अगर जवाब दिया है तो आज असद कैसर ने जवाब दिया है असम्बली में। इसकी मैं डिटेल आपको बताऊंगा कि ख्वाजा आसिफ किस तरह से बारीक वारदात डालने की कोशिश कर रहे थे और असद कैसर ने उनको गर्दन से दबोच लिया। एक एक चीज बताऊंगा, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब लाजमी कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, सूरत हाल ये है कि एक वाकया होता है बलूचिस्तान में, उस पर भी पाकिस्तान में सियासत शुरू हो जाती है। ये बड़ी अफसोस की बात है और बड़ी बेशर्मी की बात है। और ये बेशर्मी कौन करता है? हमारे सियासतदान। और यहां पर हमारी हुक्मरान जमात, उसने शर्म हया की सारी धज्जियां उड़ा दी हैं। ये ख्वाजा आसिफ साहब हैं जिनका डायलॉग बड़ा मशहूर है, कोई शर्म होती है कोई हया होती है। आज भी उन्होंने वही अपना तकिया कलाम दोहराया। मैं डिटेल आपको बता देता हूं जी। कौमी असम्बली में इजलास हो रहा था, उसमें इजहार ख्याल करते हुए ख्वाजा आसिफ ने कहा कि हमें फॉर्म 47 का ताना देने वाले खुद मार्शल लॉ की पैदावार हैं। एक तो ये दो नंबरी करते हैं, ऊपर से धौंस और धांधली भी करते हैं। अब मार्शल लॉ की कौन पैदावार है? 1996 में इमरान खान ने पीटीआई बनाई थी, तब तो मेरे ख्याल में मार्शल लॉ नहीं था। लेकिन हां, नवाज शरीफ साहब, ख्वाजा आसिफ साहब की पार्टी, वो मार्शल लॉ की पैदावार जरूर है। ये पूरा पाकिस्तान बच्चा बच्चा जानता है कि नून लीग मार्शल लॉ की पैदावार है। और ख्वाजा आसिफ साहब माशाल्लाह से पीटीआई को कह रहे हैं। और फॉर्म 47 का ताना इतना ही बुरा है तो ख्वाजा साहब को चाहिए कि अपने फॉर्म 45 दिखा दे कि भाई ये देखिए मेरे फॉर्म 45, आज के बाद मुझे कोई ताना ना दे। नहीं, ये खुद फॉर्म 47 की वजह से ये असेंबलियों में बैठे और आज फिर बातें कर रहे हैं। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि ये लोग इक्तदार की जंग लड़ सकते हैं, मुल्क की सालमियत की जंग लड़ने से आ रही हैं। बलूचिस्तान में जाफर एक्सप्रेस पर हमला काबिल मुजम्मत है। निहत्ते मुसाफरों को कौमियत की बुनियाद पर अलहदा किया गया। पीटीआई के सोशल मीडिया ने इस वाक़े पर जो किया वो पूरी कौम ने देखा। नून लीगी रहनुमा ने कहा कि दहशतगर्दों ने कौमियत या सूबाई ताल्लुक की बुनियाद पर मुसाफरों को अलग किया, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में अहम संग मील उबूर किया है। उन्होंने कहा कि ये इस्लामाबाद में हमला करने के लिए हर वक्त तैयार रहते हैं, ये सिर्फ इक़्तिदार की जंग के लिए तैयार है। ये कहते हैं कि इमरान खान साहब नहीं तो पाकिस्तान नहीं, वो बातें मत करें जिनसे आपको शर्मिंदगी हो। और इस दौरान जनाब पीटीआई के अरकान ने बड़ा शोर शराबा भी किया और बड़ा सख्त जुमलों का तबादला भी इस दौरान हुआ। और अब एक बात मजे की आपको बता दूं, उससे पहले कि मैं पीटीआई की तरफ जाऊं, ये दहशतगर्दी की तो मजम्मत करते हैं, ये दहशतगर्दों की मजम्मत नहीं करते। ये आपके हुकूमत वाले, किसी नून लीगी के मुंह से आपने BLA का लफ्ज सुना है? पूरी दुनिया BLA का नाम लेकर मजम्मत कर रही है सवाए इन लोगों के। ये क्यों नहीं BLA का नाम लेते? ये क्यों नहीं इंडियन सपोर्ट का नाम लेते? आखिर क्या हमदर्दी है इनको दहशतगर्दों से? दहशतगर्दी का तो नाम लेते हैं, दहशतगर्दों का नाम नहीं लेते। और वाहिद जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है जिसने दहशतगर्दों का नाम लिया है। आगे चल के उस हवाले से मजीद बताऊंगा। खैर, ख्वाजा आसिफ ने कहा कि ऐवान में वो शख्स भी था जो कहता था कि अल्लाह को जान देनी है, क्या उनको अकेले को जान देनी है? इन लोगों ने कुरान उठाकर यहां झूठी बातें की हैं। मैं यहां कहानियां बयान करूंगा तो मामला तल्ख हो जाएगा। अच्छा, तो खैर, और इन्होंने बहुत सारी बातें की तो इन्होंने फिर वही कहा, कोई शर्म होती है कोई हया होती है। तो असद कैसर साहब ने कहा कि ख्वाजा आसिफ में अखलाकी जुर्रत और शर्म हया होती तो वो मुस्ताफी हो जाते। वो वजीर दिफा हैं, वो मुल्क के दिफा के जामिन हैं, वो वजीर दिफा हैं, कोई आम बंदा नहीं है। असद कैसर ने कहा कि वजीर दिफा के दिल दिमाग में पीटीआई और सोशल मीडिया सवार है। ख्वाजा आसिफ में अखलाकी जुर्रत और शर्म हया होती तो मुस्ताफी हो जाते।
قومی اسمبلی میں انہوں نے اظہار خیال کیا اور کہا کہ خواجہ آصف کہہ رہے ہیں کہ سب کچھ پی ٹی آئی کی وجہ سے ہو رہا ہے، سب کچھ آپ کی نااہلی کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ ہمارے لیے سب سے پہلے پاکستان ہے، ہم اداروں کو مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ 26ویں آئینی ترمیم کی آڑ میں عدلیہ پر حملہ کیا گیا، جب تک عدلیہ آزاد نہیں ہوگی ملک آگے نہیں بڑھے گا۔ تمام ادارے اس کام میں لگے ہوئے ہیں جو ان کا نہیں۔ ملک میں آئین رہا اور نہ قانون رہا اور نہ اداروں کی عزت ہے، اور ان کے نمائندے اس کام میں لگے ہوئے ہیں کہ پی ٹی آئی کو کس طرح توڑیں۔ آگے میں ڈیٹیل اس کی بتاتا ہوں۔ اسد کیسر کا کہنا تھا کہ آج کاروبار بند ہے، بے روزگاری، مایوسی اور نوجوانوں میں نا امیدی بڑھ رہی ہے۔ 2 صوبوں میں امن و امان کی صورتحال کو بہتر بنانا ہوگا۔ آپ جان بوجھ کر چھوٹے صوبوں کو محروم رکھ رہے ہیں۔ حکومت آج روڈ میپ دیتی، بتایا جاتا اس صورتحال سے کیسے نکلیں۔ اور اسد کیسر نے کہا کہ آپ کو خارجہ پالیسی کو ری وزٹ کرنا ہوگا۔ آپ کے ایران کے ساتھ تعلقات ٹھیک نہیں ہیں، افغانستان کے ساتھ تعلقات پر تحفظات ہمیں بھی ہے، ٹیبل پر مسائل کا حل ممکن ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ اس پارلیمنٹ میں وہ طاقت نہیں ہے کہ عوام کی نمائندگی کرے۔ ظاہر سی بات ہے، ربڑ اسٹیمپ پارلیمنٹ ہے، اور ہم نے مطالبہ کیا صاف اور شفاف الیکشن ہو، حقیقی نمائندے ہی پارلیمنٹ کو چلا سکتے ہیں۔ پی ٹی آئی کے 1700 لوگوں پر مقدمات ہوئے، گرفتار کیا گیا۔ ہم قیدی نمبر 804 کی بات ہر وقت اور ہر موقع پر کریں گے، اور عمران خان صاحب کو ناحق قید کیا ہوا ہے۔ اسد کیسر نے کہا کہ آئیں الیکشن لڑیں، پی ٹی آئی عام ورکرز سے آپ کا مقابلہ کرائے گی۔ آپ کہہ رہے ہیں مہنگائی کم ہے، آئیں بازار میں چلیں، لاہور جا کر بھی دیکھا ہے، لاہور ہماری حکومت میں بہتر بن گیا تھا۔ پچھلے دنوں کراچی گیا اور حیدرآباد کا دورہ کیا، کراچی کو دیکھ کر مجھے بہت دکھ ہوا، حیدرآباد میں بھی دودھ کی نہریں نہیں بہہ رہی ہیں۔ اب صورتحال یہ ہے کہ اب خواجہ آصف جیسا بندہ، یعنی جو وزیر دفاع ہے، وہ سارے کام چھوڑ کے پی ٹی آئی کو دہشت گردوں کا حامی ڈکلیئر کرنے کی کوشش میں لگا ہوا ہے۔ یہ ان کی ترجیحات ہیں، یہ ان کی ڈیوٹیاں ہیں۔ اب وزیر دفاع کے کام چیک کیجئے، یعنی معاملہ بلوچستان میں ہو رہا ہے، دہشت گرد کر رہے ہیں، پی ٹی آئی ان کی مذمت کر رہی ہے، آپ ان کا نام تک لینے سے ڈرتے ہیں اور الزام پی ٹی آئی پر لگا رہے ہیں۔ حقیقی سہولت کار ان کے تو آپ ہیں، ان پر پردہ تو آپ ڈالتے ہیں، ان کے ساتھ ہمدردیاں تو آپ کی وزیر اعلیٰ شو کرتی تھی۔ آج کیوں نہیں ان کا نام لیتی؟ آج ان کا نام لینا پورا پاکستان نام لے رہا ہے، آپ بھی نہیں لیتے، اور غدار آپ پی ٹی آئی کو ڈکلیئر کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ خیر جناب، بڑی تلخ کلامی ہوئی اس دوران۔ پی ٹی آئی نے اٹھتے ہی ایک بار پھر اس واقعے کی مذمت کی، پی ٹی آئی کے ایک بندے نے اس واقعے کی مذمت کی، اور یہ ایسے لوگ ہیں کہ یہ آج بھی اس واقعے کو پی ٹی آئی سے جوڑنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ کیوں؟ اس کے پیچھے کیا وجہ ہے؟ بڑی ایک خاص لاجیکل وجہ ہے، انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں اس کی میں آپ کو ڈیٹیل بتاؤں گا۔ اسی میں بات کریں گے کہ آخر نون لیگ کھیل کیا رہی ہے، نون لیگ کے ہاتھ میں کیا ہے، اور نون لیگ کی کل اوقات کیا ہے۔ یہ اگلے ویلاگ میں آپ کو بتاؤں گا، اور اس کو آپ نے ضرور دیکھنا ہے۔ اس کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے، اور مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔